डिलिमिटेशन कमीशन के मुतल्लक है और ये बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट जो है वो गवर्नमेंट को सबमिट हो गई है। आप सब इस चीज़ को जानते हैं। मैं इसके मुतल्लक आपसे कुछ बातें शेयर करना चाहता हूँ और उससे बाद आपके जो सवालात होंगे उसका भी जवाब देंगे। सबसे पहले ये बात कहना चाहता हूँ कि ये डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट नहायत ही ट्रांसपेरेंट तरीके से, नहायत ही मेथोडिकल तरीके से, नहायत ही मुनसिफाना तरीके से ये रिपोर्ट बनाई गई। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस रिपोर्ट से पहले जम्मू कश्मीर में जो भी इलेक्शन 1957 से लेकर आज तक की रिपोर्ट होने से पहले तमाम इलेक्शन, अगर ऐसा भी कहा जाए कि जब 1957 में असेंबलीज की कॉन्स्टिट्यूंसीज को तकसीम किया गया तो उस वक्त हमारे जम्मू को 30 सीटें दी गई, कश्मीर को 43 सीटें दी गई, लेकिन ये तमाम जो एक्सरसाइज कैरी आउट की गई ये नहायत ही आर्बिट्ररी, अनडेमोक्रेटिक और मनमर्जी से की गई एक्सरसाइज थी। और तो वही एक्सरसाइज को फिर बीते हुए सालों में इस्तेमाल किया गया और उसकी वजह से ही हमारे जम्मू कश्मीर में हमेशा डेमोक्रेसी और गवर्नमेंट के प्रति हमेशा रिजर्वेशंस रहीं, कई तरह के ग्रीवेंसेस रहे और उसकी वजह से कमीशन दर कमीशन हमारे जम्मू कश्मीर में पॉइंट, वो गजेंद्र गढ़कर कमीशन हो, वजीर कमीशन हो, सबसे बेसिक फैक्टर अगर डेमोक्रेसी में है तो वो है कॉन्स्टिट्यूंसीज का बनाना और उसमें लोगों को वोट डालने का हक देना। ये बड़ा ही निहायत ज़रूरी एक जिम्मेवारी किसी भी गवर्नमेंट। लेकिन डिलिमिटेशन कमीशन पहली दफ़े हिंदुस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन उसके बीच तो डिलिमिटेशन कमीशन के मुतल्लक जो जिस तरीके से उसके मुतल्लक डिलिमिटेशन कमीशन की जो पैरामीटर्स हैं, किसी भी कॉन्स्टिट्यूंसी को बनाने के लिए कुछ वहाँ पे पैरामीटर्स दिए गए हैं, उन पैरामीटर्स को कभी जम्मू कश्मीर में उसकी परवाह नहीं की गई। जैसे कि पॉपुलेशन तो आधार होता ही होता है, लेकिन उस पॉपुलेशन के साथ किस कॉन्स्टिट्यूंसी में किस तरह की कम्युनिकेशन के तरीक़ाकार हैं, उसकी प्लेसमेंट और उसकी लोकेशन क्या है, उसकी टोपोग्राफी क्या है, उसकी कंटिग्यूटी क्या है और उसके कई तरह के जो फैक्टर्स वो सब लेकर ये उसको कॉन्स्टिट्यूंसी को डेवलप किया जा सकता है। मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि ये पहली दफ़े ये जो डिलिमिटेशन कमीशन अपॉइंट किया गया और उसने ये एक्सरसाइज अंडरटेक की और जिसको कई महीने लगे और एक पूरा विस्तार पूर्वक एक मेथोडिकल तरीके से उसको फॉलो किया गया। और इस डिलिमिटेशन कमीशन में हमारे एसोसिएटेड मेंबर के रूप में मेंबर पार्लियामेंट थे। मेंबर पार्लियामेंट ने कमीशन को बाकायदा वक्त वक्त पर अपनी सलाह दी और कमीशन ने वक्त वक्त पर कई जगहों पे विजिट करके फिजिकली लोगों से उसके मुतल्लक सारी बात को जानने की कोशिश की। कुल मिला के ये जो रिपोर्ट बनी जिसमें 90 सीटें हमारे जम्मू कश्मीर के लिए रखी गई और सबसे खूबसूरत चीज़ इसमें जो बड़ी खूबसूरत चीज़ बढ़ाई गई कि जम्मू कश्मीर को एक यूनिट रखा गया। उस जम्मू कश्मीर के एक यूनिट को जम्मू डिलिमिटेशन कमीशन ने इसको देखा कि हम जम्मू कश्मीर के 90 कॉन्स्टिट्यूंसीज को एक यूनिट के तौर पर देखकर उसको 90 कॉन्स्टिट्यूंसीज में तकसीम कर रहे हैं। इसके साथ साथ ही 5 पार्लियामेंट्री सीट हमारे जम्मू कश्मीर की थी, जिसमें से 3 जो पहले कश्मीर में थी और 2 सीटें पार्लियामेंट की जम्मू में थी। लेकिन इन्होंने जम्मू कश्मीर को एक यूनिट तस्वर करके हर पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी में 18 असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसीज रखी और उसकी तरीके से 5 सीटें 2 सीटें हुई। लेकिन एक सीट जो कि जिसमें 18 कॉन्स्टिट्यूंसीज होनी चाहिए थी 18, उसमें अनंतनाग और राजौरी और पुंछ को इकट्ठा करके एक इलेक्शन कमीशन ने एक ये बात
سب کے سامنے رکھی ہے کہ جموں کشمیر ایک اسٹیٹ، ایک یونین ٹیریٹری اور ایک اکٹھی یونین ٹیریٹری ہے، اس میں دونوں جو حصے ہیں بالکل اکٹھے ہیں۔ اور آج آپ سے میں ایک یہ بات کہنے میں بالکل گریز نہیں کروں گا، اگر شروع میں ہی ہماری اسٹیٹ کی ڈیلیمیٹیشن کمیشن اور طریقہ کار صحیح اپنایا ہوتا جس وقت پہلی دفعہ الیکشن ہوئے ہیں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ شاید یہ ملیٹنسی جو ہمارے اسٹیٹ میں پچھلے کئی سالوں سے چل رہی ہے وہ ملیٹنسی نہیں ہوتی، اور شاید یہ پلائن جو ہوا پلائن نہ ہوتا۔ ڈیلیمیٹیشن کمیشن ڈیموکریسی کا ایک نہایت ہی ضروری آرگن ہے، جس کی وجہ سے ہماری ڈیموکریسی کو ایک طاقت ملتی ہے۔ ہر آدمی کو یہ احساس ہوتا ہے کہ وہ اپنی حکومت کے لیے، جو حکومت ان کو گورن کرے گی اس کے لیے ان کو وہ ووٹ ڈال سکتا ہے۔ یہ بات بھی آپ کو کہنے میں میں کہنا چاہتا ہوں کہ پچھلی حکومتوں نے کئی پاپولیشن کو ووٹ کے حق سے محروم رکھا، ان کو ووٹ ڈالنے نہیں دیا، اور آج کے وقت میں وہ لوگ جب ڈیلیمیٹیشن کمیشن کے متعلق اپنی بات کہہ رہے ہیں، ان کو اس بات کی شرمندگی ہو رہی ہوگی کہ انہوں نے کئی سال جو کانسٹیٹوئنسی بنائی رکھی وہ کوئی طریقہ کار اختیار نہیں کیا گیا تھا، اور ان لوگوں نے لوگوں کے ووٹ کو اپنی بہتری کے لیے یوز کیا۔ آج اس ڈیلیمیٹیشن کے بعد جو الیکشن کا ماحول شروع ہوگا، اس ماحول میں لوگ، اور جس طریقے سے پوری اسٹیٹ اور یونین ٹیریٹری کو بالکل ایک میتھوڈیکل اور ٹرانسپیرنٹ طریقے سے بانٹا گیا ہے 90 سیٹوں میں، میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے لیے ایک بہت ہی مبارک کی بات ہے، اور ڈیلیمیٹیشن کمیشن نے جو کام کیا ہے بڑا ہی پرشنسنیہ اور سراہنیہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈیلیمیٹیشن کمیشن کی جو ریکمنڈیشنز آئی ہیں، تو میں یہ آپ سے کہنا چاہتا تھا کہ ڈیلیمیٹیشن کمیشن نے ریکمنڈیشن دی ہیں کہ مائیگرینٹس سے 2 لوگوں کو اس میں اسمبلی میں سیٹیں دی جائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا کہ جو پی او جے کے لوگ ہیں ان میں سے 2 لوگوں کو نمائندگی دی جائے۔ میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا اس ڈیلیمیٹیشن کمیشن کا پوری ایکسرسائز ایک نہایت ہی منصفانہ طریقے سے کیری آؤٹ کی گئی ہے، ڈیموکریٹک طریقے سے کی گئی ہے، اور اس سے لوگ بڑے خوش ہیں، اور سب لوگوں نے اس کو ویلکم کیا ہے، اور انہوں نے اس بات کو سراہا ہے کہ اب ہماری جو آنے والے وقت میں جو ہماری ڈیلیمیٹیشنز ہوں گی، جو نئے سینسس ہوں گے، ایک ایسا سائنٹیفک طریقے سے اس بات کو اب کیا گیا ہے کہ لوگوں میں اس کی خوشی دکھتی ہے۔ اور جو بات میں نے آپ سے یہ پہلے کہی کہ اگر شروع میں ہی ڈیلیمیٹیشن کمیشن کو اچھے ڈھنگ سے بنایا ہوتا، ہمارے ہاں ملیٹنسی نہیں ہوتی، ہمارے ہاں پلائن جو ہوا کشمیری پنڈت کمیونٹی کا وہ نہیں ہوتا، لیکن یہ صرف جو رولرز جنہوں نے پہلے حکومتیں بنائی، انہوں نے اپنی من مرضی سے حکومتوں کو چلانے کی کوشش کی اور لوگوں کی آواز کو کچلا، اور اسی لیے ہمارے جموں میں لداخ کے لوگ ہمیشہ پریویس حکومتوں کے پرتی بڑے ناراض رہے، اور انہوں نے اپنی آواز کو اٹھانے کی کوشش کی، اور گورنمنٹ نے ہمیشہ اس کو دبایا۔ اور میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ آئے، اور آپ نے اس بات کو مجھے پکا وشواس ہے کہ آپ کے مادھیم سے یہ باتیں لوگوں تک پہنچے گی۔ تھینک یو ویری مچ۔ اور اس وقت آپ نے کوئی کوشچن پوچھنا؟